बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। शुरू में मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि मैं इस वीलॉग का ना मुझे आपने फीडबैक ज़रूर देना है कि मैं दुरुस्त कह रहा हूँ या गलत कह रहा हूँ। बहुत सी चीज़ें ऐसी होती हैं जो थोड़ी ज़ुबान को लगाम देने की भी ज़रूरत होती है, और जब ज़ुबान को लगाम ना दी जाए ना तो फिर ऐसा ही होता है। और वजह भी यही है कि जब सारी लीडरशिप ही जेल के अंदर है, खुद इमरान खान साहब अंदर हैं, उनके बाद सेकंड इन कमांड शाह महमूद कुरैशी अंदर है, थर्ड कमांड परवेज़ इलाही साहब अंदर है, और सबसे बड़े इमरान खान साहब अंदर है। तो हर शख्स ना अपनी एफिलिएशन को, अपने आप को बहुत ज़्यादा अटैच करके क़यादत के साथ या अपने माजी के स्कोर सेटल करता हुआ नज़र आ रहा है कुछ ऐसी चीज़ें जो मैं आपके साथ अभी पेश करने लगा हूँ। शेर अफजल मरवत साहब, अच्छा जी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ना उन्होंने लगता है बयानियों को वाड़ के रख दिया। जी हाँ, जो वो खुद कहते हैं ना, और प्रोग्राम तो बढ़ गया, मेरा ख्याल है वो खुद ही शायद इस कोशिश में है। और वही बात है भाई, पठान होने का मतलब ये थोड़ी है कि यार आप जो मुंह में आए बोल दें। आपके अंदर सब्र भी नहीं है। बड़े बड़े साबिर पठान भी देखे हम लोगों ने। ये क्या बात हुई? ये अग्रेसिवनेस आप मीडिया पे क्यों दिखा रहे हो? और मजे की बात सुने, पीटीआई की कल कोर कमेटी का इजलास हुआ और उस इजलास में फैसला किया गया था जो एंकर हजरात जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से एक बाइस्ड ओपिनियन रखते हैं, पता चलता है कि वो मुखालफत में इमरान खान की, पता चलता है कि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मुखालफत में, पता चलता है कि वो ख़ास लाइन को टो करते हैं, पता चलता है कि वो गलत को भी गलत नहीं कह पाते हैं। और स्पेशली जिनसे मिसिंग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप जो थी, जो थे मिसिंग थे और फिर अचानक उनके प्रोग्राम में आके हुआ, तो पता चल गया ना ये किनके साथ अटैच है। सिंपल सी बात है। उसमें जारी बात है एक शाहजेब खानजादा साहब का भी नाम था कल, जो लिस्ट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी ने दी, जिसमें शेर अफजल मरवत खुद भी शामिल थे। ठीक है जी, उसमें शाहजेब खानजादा साहब का नाम था, सलीम साफ़ी साहब का नाम था, और उसमें कामरान शाहिद साहब दुनिया न्यूज़ वाले, आदिल शाहजेब डॉन वाले वो थे, मुनीफ फारूक समा वाले, ये सारे मौजूद थे, शाहजेब खानजादा जियो वाले और सलीम साफ़ी भी जियो वाले। तो इनसे मतलब ये था कि लीडरशिप की तरफ से कोई भी इनके प्रोग्राम में नहीं बैठेगा। पहली बात तो ये असूल था। उस असूल को खुद बना के ना शेर अफजल मरवत साहब ने रात 10 बजे तोड़ दिया, और वो खुद ही जाके बैठ गए उस प्रोग्राम में। और शेर अफजल मरवत साहब ने उस प्रोग्राम में बैठ के पहली बात असूल ब्रेक किया, और फिर जिस बात पर शोर मचा हुआ ना सर रात से, और बिल्कुल सही मचा हुआ है भाई, मरवत साहब ने ये कह दिया शाहजेब के प्रोग्राम में कि हमें पता था कि अगर हम सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में शामिल होंगे, यानी पीटीआई को बहसीत जमात पता था कि अगर हम सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में शामिल होंगे तो हमें मखसूस नशस्तें नहीं मिलेंगी, हमें ख़वातीन की अक़लियतों की नशस्त नहीं मिलेगी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर नायब सदर शेर अफजल मरवत साहब कह रहे हैं जी, उन्होंने कहा पीटीआई में गलत फैसलों की वजह से बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ। अब ये शाहजेब खानजादा के प्रोग्राम में कह रहे हैं, ठीक है जी, जिस पे आना ही मना है। अच्छा जी, उन्होंने कहा बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ, इसकी मुकम्मल इंक्वायरी होनी चाहिए और ऐसे लोगों के खिलाफ सख्त कार्रवाई होनी चाहिए जिनके फैसलों से नुकसान हुआ। अच्छा, समझ आ गई। मतलब शेर अफजल मरवत साहब ने मीडिया पर आकर अपना स्कोर सेटल किया। अगर गलती थी भी ना या होती भी है पार्टी की, तो यूँ मीडिया पर आकर एडमिट नहीं की जाती, बल्कि विद इन पार्टी उसको सॉर्ट आउट किया जाता है, क्योंकि इससे आपका बयानिया डैमेज होता है। अब बयानिया शेर अफजल मरवत साहब ने डैमेज किया, इसमें कोई शक नहीं। उस शख्स के साथ उन्होंने पर्सनल स्कोर सेटल किया, जो भी था, मुझे पता भी है नाम, मैं नाम नहीं लेता, ये बात कह के कि जनाब इसके खिलाफ इंक्वायरी होनी चाहिए, उसके फैसलों से बड़ा नुकसान हुआ है। बहरहाल माज खड़ा हो गया, क्योंकि आपको पता है अगर आपको ये पता है कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में शामिल होने से आपको मखसूस नशस्तें नहीं मिलेंगी, तो पब्लिक आपसे पूछेगी नहीं तो मियाँ फिर क्यों गए थे पेशावर हाई कोर्ट? जब आपको पता है कि आपको सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में शामिल होने से मखसूस नशस्तें नहीं मिलेंगी, तो भाई सिंध हाई कोर्ट क्यों गए, लाहौर हाई कोर्ट क्यों गए, और अब सुप्रीम कोर्ट क्यों जाना चाह रहे हो जो आपको पहले ही पता है? सर, एक पब्लिक होने के नाते ये सवाल किया जा सकता है ना, मजीद अदालतों में क्यों जा रहे हैं? पब्लिक तो बताना पड़ेगा। तो जनाब, तो अगर आपसे गलती है उसको ज़रा खामोश रहें, आगे जाके देखिए कोई इसके प्रेसिडेंट हैं। बाप पार्टी थी ही नहीं, असम्बली के अंदर रहते हुए बनी, फिर उनको मखसूस नशिस्तें मिली। ये सारी मिसालें हैं, ये सारी मिसालें। तो और दूसरी बात, आपने एक और बात कबल अज़ वक्त कर दी, कल फैसलाबाद और गुजरांवाला से 2 नशिस्तें नून लीग को जिताई गई है ना पीटीआई की। अरे भाई, आप वोट गिनवाओ। आप यहाँ भी एक बात कर रहे हो, वो भी कबल अज़ वक्त कह रहे हो कि अगर ऐसे ही सिलसिला जारी रहा तो हम असम्बली से इस्तीफे दे देंगे। अबे भाई, आप असम्बली से इस्तीफे दे दें, उस जगह पर ज़िमनी इंतखाब करा देंगे।
یہ باتیں کہنے والی تھوڑی ہیں، اور آپ میڈیا پہ آ کے بات کر رہے ہو. تو میرا خیال ہے کہ تھوڑا زبان کو لگام دینے کی ضرورت ہے. اسی لیے میں کہہ رہا ہوں مجھے کمنٹ سیکشن پہ آپ نے ضرور بتانا ہے، ضرور بتانا ہے. اچھا ادھر یہاں یہ بھی حال نہیں ہے نا بھائی، ادھر محمد زبیر صاحب، نام تو آپ نے سنا ہوگا، کچھ عرصہ پہلے، چند ماہ پہلے تک ہی نواز شریف صاحب کے بھی ترجمان تھے اور مریم نواز صاحبہ کے ترجمان تھے. انہوں نے بھی اپنے کپڑے نا چوک پہ دھونا شروع کر دیے. ٹھیک ہے جی. اور کچھ عرصہ پہلے تک میں نے آپ کو بتایا کہ نواز شریف صاحب اور مریم نواز صاحبہ کے ترجمان تھے. وہ انکشافات کر رہے ہیں. وہ کہتے ہیں اگست 2020 میں میری پہلی ملاقات جنرل باجوہ سے ہوئی تھی، اور اس ملاقات کے بعد مجھے نواز شریف اور مریم نواز کا ترجمان بنا دیا گیا تھا. نواز شریف اور مریم نواز نے مجھے اپنا ترجمان بنا دیا تھا. پھر میں نے جنرل باجوہ سے دوسری ملاقات کی، وہ تھی 7 ستمبر 2020 کو. ٹھیک ہے. میں ذاتی طور پر کسی سے نہیں مل رہا تھا، یہ نواز شریف اور مریم نواز کے ترجمان بولتا رہے ہیں. اسد عمر کے بھائی محمد زبیر، سابق گورنر سندھ، جنرل عمر کے بیٹے. ٹھیک ہے جی. وہ کہہ رہے ہیں میں کسی سے ذاتی طور پر تو نہیں مل رہا تھا، میری ملاقاتیں نواز شریف اور مریم نواز کے کہنے پر کی تھیں. ان لوگوں نے میری ڈیوٹی لگائی ہوئی تھی. اچھا ڈیوٹی انہوں نے لگائی ہوئی محمد زبیر کے، تو ایک طرف گجرانوالہ میں آپ دھمکیاں دے رہے ہیں، گجرانوالہ جلسے میں نواز شریف صاحب. اچھا مریم نواز صاحب مسلسل مزاحمتی باتیں کر رہی تھی. ٹھیک ہے. اور دوسری طرف ترجمان کو ملاقاتوں کا کہا جا رہا تھا. تو اور کتنا جنرل باجوہ صاحب سے متعلق کسی کو یقین کرنا ہے مجھے نہیں سمجھ آتی. ساری باتیں تو ان کے اپنے لوگ بتا ہی رہے ہیں. خواجہ آصف صاحب بتا چکے، خرم دستگیر بتا چکے. یہ تو نواز شریف اور مریم نواز کے ترجمان ہیں. یہ نواز شریف اور مریم نواز کے پیغامات لے کے جاتے تھے، اور یہ خود کنفیس کر رہے ہیں، کیونکہ آج کل کو سائیڈ لائن کیا ہے تو انہیں یہ دل کے پپولے سارے کوڑے. براہ راست پہلی بار نام لے رہے ہیں نواز شریف صاحب کو، مریم نواز صاحب کا، ان کے ترجمان. اور کیا چاہیے یار ثبوت کے طور پہ. اچھا یہ تھا. اور ادھر سوشل میڈیا پہ خبر چل رہی تھی، وہ چیف الیکشن کمشنر صاحب کو امریکہ میں پہنچ گئی کہ ان کو کینیڈا میں سفیر لگایا جا رہا ہے. تو ابھی وہ امریکہ میں، اس کے بعد وہ روس بھی جا رہے ہیں نا، کیونکہ روس میں الیکشن ہے. تو دنیا کے دیگر ممالک کی طرح وہاں مندوبین کو بلایا جاتا ہے. تو چیف الیکشن کمشنر صاحب کو ایز اے آبزرور بلایا کہ آپ روس کے الیکشن وغیرہ دیکھیں. جو بندہ پاکستان کے الیکشن بہت اچھے سے دیکھ رہا تھا، وہ روس کے تو بہت ہی زبردست طریقے سے دیکھے گا. تو ترجمان الیکشن کمیشن کہتے ہیں کہ انہیں سفیر لگانے کی کوئی صداقت نہیں. وہ ریٹائرمنٹ اپنی مدت ملازمت پوری کرنے کے بعد بھی ملک کے اندر ہی رہیں گے، وہ کہیں نہیں جا رہے. افواہوں سے پرہیز کریں، اگر کی تو پھر قانونی کارروائی کی جائے گی. تو جناب یہاں تو بات پتہ چل گئی کہ وہ کینیڈا نہیں جا رہے لیکن کہیں اور جا رہے ہیں. تو اس کا مطلب ہے وہ روس جائیں گے اس کے بعد ایز اے آبزرور. ہاں شیر افضل مروت والے پورشن میں نے ایک اور بات بھی بتانی تھی. عمران خان صاحب سے کل ملاقات ہوئی تھی، تو انہوں نے احکامات دیے تھے. احکامات سے اندازہ ہوا کہ عمران خان صاحب کچھ جگہوں پہ اگریسولی چلنا چاہتے ہیں. عمران خان صاحب نے یہ تو نہیں کہا تھا ان کو کہ میڈیا پہ جا کے بتا دو. انہوں نے میڈیا پہ جا کے بتا دیا کہ آئی جی کے پی کے کو بلا تاخیر ہٹا دیا جائے. علی امین گنڈاپور کے لیے پیغام ہے. علی امین گنڈاپور کے لیے پیغام تھا نا. تو بھائی کچھ چیزیں براہ راست میڈیا پر اناؤنس نہیں کی جاتی، یہ بات سمجھنی ہوگی. میں کوشش کروں گا کہ آج کے پروگرام میں شیر افضل مروت میرے ساتھ ہوں پبلک نیوز میں، لیکن بہرحال ہر بات نہیں ہوتی. تو خواجہ سعد رفیق بتانا شروع کر دے جو جاوید لطیف آج کل بول رہے ہیں، تو یوں ہی شہباز شریف بھی بتانا شروع کر دے. کچھ چیزیں ود ان پارٹی ہوتی ہیں، پھر اسٹریٹجی بنائی جاتی ہے. پلیز مجھے کمنٹ سیکشن میں آپ نے ضرور بتانا ہے، اور چینلز کو سبسکرائب کر دیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.